अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं होली कुरान ऑनलाइन 1-to-1 अकेडमी की जानिब से आप सबसे मुखातब हूँ। आज हम तजवीदुल कुरान कोर्स में सबक नंबर 6 का आगाज़ करेंगे। आज हम हरकात व तनवीन के बारे में सीखेंगे। नाज़रीन, जैसे कि ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया था, ज़बर ज़ेर पेश को हरकात कहते हैं, दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को तनवीन कहते हैं। दो ज़बर की तनवीन के साथ कभी अलिफ और कभी या लिखी जाती है। हिजा करते वक्त हम अलिफ और या नहीं पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्ती नंबर 6, मश्क हरकात व तनवीन। हमज़ा ज़बर आ, बा ज़बर बा, आबा। दाल दो ज़बर दन, आबादन आबादा। हमज़ा ज़बर आ, हा ज़बर हा, आहा। दाल दो पेश दुन, आहादुन आहद। हमज़ा ज़बर आ, खा ज़बर खा, आखा। ज़ाल ज़बर ज़ा, आखाज़ आखाज़। हमज़ा ज़बर आ, ज़ाल ज़ेर ज़ी, आज़ी। नून ज़बर ना, आज़ीना आज़ीन। हमज़ा ज़बर आ, मीम ज़बर मा, आमा। रा ज़बर रा, आमार आमर। हमज़ा ज़बर आ, नून पड़ा ज़बर ना, आना आना। इस लेटर के ऊपर जब हम वक़फ़ करेंगे तो तब हम अलिफ को खींच कर पढ़ेंगे, और जब स्पेलिंग के साथ पढ़ेंगे तो अलिफ को नहीं मिलाएंगे। जैसे हमज़ा ज़बर आ, नून पड़ा ज़बर ना, आना आना। बा ज़बर बा, खा ज़ेर खी, बाखी। लाम ज़बर ला, बाखीला बाखील। बा ज़बर बा, रा ज़बर रा, बारा। रा ज़बर रा, बारारा। ता दो ज़ेर तिन, बारारातिन बाराराह। जीम ज़बर जा, आइन ज़बर आ, जाआ। लाम ज़बर ला, जाआला जाअल। जीम ज़बर जा, मीम ज़बर मा, जामा। आइन ज़बर आ, जामा जामा। हा ज़बर हा, सीन ज़बर सा, हासा। दाल ज़बर दा, हासाद हासाद। हा ज़बर हा, शीन ज़बर शा, हाशा। रा ज़बर रा, हाशर हाशर। खा ज़बर खा, शीन ज़ेर शी, खाशी। या ज़बर या, खाशिया खाशी। खा ज़बर खा, लाम ज़बर ला, खाला। काफ ज़बर का, खालाक खालाक। खा पेश खू, लाम ज़ेर ली, खूली। काफ ज़बर का, खूलीक खूलीक। ज़ाल ज़बर ज़ा, काफ ज़बर का, ज़ाका। रा ज़बर रा, ज़ाकर ज़ाकर। रा ज़बर रा, फा ज़बर फा, रफ़ा। आइन ज़बर आ, रफ़ा रफ़ा। रा ज़बर रा, काफ ज़बर का, राका। बा ज़बर बा, राक़बा। ता दो ज़ेर तिन, राक़बतिन राक़बह। गोल ता वक़्फ़ की हालत में हा बन जाती है। राक़बतिन राक़बह। सीन पेश सु, रा पेश रू, सुरु। रा दो पेश रुन, सुरुरुन सुरुर। सीन ज़बर सा, फा ज़बर फा, सफ़ा। रा ज़बर रा, सफ़रा। ता दो ज़ेर तिन, सफ़रतिन सफ़रह।
صاد پیش صو حا پیش حو صوحو فا دو زبر فن صحفا صحفا واو زبر وا سين زبر سا وسا طا دو زبر طن وسطا وسطا طا زبر طا با زبر با طبا قاف دو زير قن طبق طبق طا زبر طا با زبر با طبا قاف دو زبر قن طبقا طبقا طا پیش تو واو دو زبر ون طوون طووا عين زبر ع با زبر با عبا سين زبر سا عبس عبس عين زبر ع دال زبر دا عدا لام زبر لا عدل عدل عين زبر ع لام زبر لا على قاف دو زير قن علق علق عين زبر ع ميم زبر ما عما دال دو زير دن عمد عمد عين زير عي نون زبرنا عينا بادو زبر بن عنبا عنبا غين زبر غا با زبر با غبا را زبر را غبرا تا دو پیشتن غبرة غبره فا زبر فا عين زبر ع فع لام زبر لا فعل فعل قاف زبر قا تا زبر تا قطع را زبر را قطرا تا دو پیشتن قطرة قطره قاف پیش قو تا زیر تی قوتی لام زبر لا قوتیل قوتیل قاف زبر قا دال زبر دا قاد را زبر را قادر قدر قاف پیش قو را زیر ری قوری همزه زبر ا قوری ا قوری قاف زبر قا سین زبر سا قاسا میم دو پیش من قاسم قسم کاف زبر کا با زبر با کبا دال دو زیر دن کبدن کبد کاف پیش کو تا پیش تو کوتو با دو پیش بن کتبن کتب کاف زبر کا سین زبر سا کسا با زبر با کسب کسب کاف زبر کا فا زبر فا کفا را زبر را کفر کفر کاف پیش کو فا پیش فو کوفو واو دو زبر ون کوفون کوفوا لام پیش لو با زبر با لوبا دال دو زبر دن لوبدن لوبدا لام پیش لو میم زبر ما لوما زا زبر زا لومزا تا دو زیر تن لومزة لومزه لام زبر لا ها زبر ها لها با دو زیر بن لهب لهب میم زبر ما سین زبر سا مسا دال دو زیر دن مسد مسد نون زبر نا خا زیر خی نخی را زبر را نخیرا تا دو زبر تن نخیرتن نخیره واو زبر و جیم زبر جا وجا دال زبر دا وجد وجد واو زبر و سین زبر سا وسا قاف زبر قا وساق وساق واو زبر و قاف زبر قا وقا با زبر با وقب وقب واو زبر و لام زبر لا ولا دال زبر دا
वलद वलद। वाव ज़बर वा, हा ज़बर हा, वहा बा ज़बर बा, वहाब वहाब। हा पेश हूँ, मीम ज़बर मा, हुमा जा ज़बर जा, हुमा जा ता दो ज़ेर तिन, हुमा जा तिन, हुमा ज़ह। हा पेश हूँ, दाल दो ज़बर दन, हुदन हुदा। उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आप ऑनलाइन कुरान मजीद सीखना चाहते हैं उसके लिए आप हमारे साथ व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं। हम ऑनलाइन कायदा, नाजरा, हिफ्ज़, तजवीद, तफसीर और दीगर कोर्सेज ऑनलाइन करवाते हैं। तो नाज़रीन, मिलते हैं नई वीडियो में नए सबक के साथ। जज़ाकल्लाहु खैरा।